बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम सेहत और तंदुरुस्ती के साथ हाजिर हैं। उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। जी बिल्कुल, हमारी हमेशा दुआ रहती है कि आप सेहतमंद रहें, तंदुरुस्त रहें। और जहाँ लोग थोड़े से बीमार भी हैं तो उनके लिए भी दुआ है कि अल्लाह ताला उन्हें जल्द सेहत याब करे। लेकिन उसके लिए ज़रूरी होता है कि आप अपने इलाज मुआलजे पे गौर करें और तवज्जो दें अपने ऊपर, अपने आप को टाइम दें। क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि हम जो बीमारियाँ होती हैं और हम उन्हें इग्नोर करके अपने रोज़मर्रा के कामों में जो है इतने मसरूफ़ हो जाते हैं कि हमें उनकी तरफ ध्यान नहीं जाता। और तब जब वो बीमारी या वो तिब्बी मसला जो छोटा सा होता है वो इतनी बड़ी शक्ल इख्तियार कर लेता है कि फिर हमें मजबूरन जो है अपने इलाज की तरफ जो है जाना पड़ता है, अच्छा मुआलिज ढूंढना पड़ता है। तो बिल्कुल जब भी आप महसूस करेंगे आपके जिस्म के अंदर कोई तब्दीली हो रही है या कोई ऐसी जो हैं वजूहात आपको नज़र आ रही हैं तो ज़रूर अपने डॉक्टर से जो है आपने मुआयना करवाना है, चेकअप करवाना है। और इसके अलावा भी मैं वैसे भी कहती हूँ कि आम रूटीन में भी आपको हर मंथ अपने जो चेकअप्स होते हैं, मुख्तलिफ टेस्ट होते हैं, वो ज़रूर करवा लेने चाहिए, ताकि बाज़ औक़ात हमारे जिस्म के अंदर किसी भी चीज़ की कमी बेशी की सूरत में भी बीमारियां जो हैं वो पैदा हो सकती हैं और जिनकी तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता। हम इन चीज़ों को ज़रूरी नहीं समझते, लेकिन अगर ज़िंदगी गुजारनी है तो ज़ाहिर सी बात है जी, जब सेहतमंद होंगे तो तब आप अपनी ज़िंदगी को भरपूर इंजॉय भी कर सकेंगे, ज़िंदगी के जो रंग हैं उन्हें देख सकेंगे। तो बिल्कुल जी, ये प्रोग्राम भी इसी हवाले से हमने तरतीब दिया है आपके लिए ख़ास तौर पर, ताकि आपकी जो सेहत है वो अच्छी रहे, तंदुरुस्त रहें आप। और इसी हवाले से हमारे प्रोग्राम में डिफरेंट जो बीमारियां होती हैं जिन्हें हम अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, हम उन पे भी बात करते हैं। बड़ी बीमारियां जो होती हैं उन पे भी बातचीत होती है। और इन हवालों से बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद होते हैं माहिर होम्योपैथिक डॉक्टर हसीब अली खानज़ादा साहब, और आज भी वो मौजूद हैं और उन्हें प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप नौशीन? जी मैं ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल जी। डॉक्टर साहब अपने क्लिनिक से जो है ख़ास तौर पे आप लोगों के लिए टाइम निकाल के आते हैं। इस वक्त डॉक्टर साहब क्लिनिक पे बहुत रश होता होगा मरीजों का, और ज़बरदस्ती जान छुड़ा के आना पड़ता है। बिल्कुल जी बिल्कुल, ये भी ज़रूरी होता है कि ज़ाहिर सी बात है वो आप लोगों के लिए टाइम निकालते हैं। और आप भी इस प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं लाइव कॉल के ज़रिए, और नंबर जो है स्क्रीन पे भी चल रहा होता है। मैं भी आपको बता देती हूँ कि अगर आपने प्रोग्राम में शामिल होना है, लाइव कॉल करनी है, तो आपने 051-410-2249 पे कॉल करनी है, जिससे आप कॉल करके डॉक्टर साहब से अपना तिब्बी मसला डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा जब डॉक्टर साहब आपसे बातचीत कर रहे होते हैं तो अक्सर ये होता है कि डॉक्टर साहब से आपकी तफसीलन बात नहीं हो पा रही होती लाइव कॉल के ज़रिए, जहाँ कुछ चीज़ें जाननी बड़ी ज़रूरी होती हैं। ये हमेशा याद रखें कि जब भी आप किसी डॉक्टर से बात करते हैं तो ज़रूरी है कि आपको अपनी बीमारी की हिस्ट्री जो है वो ज़रूर पता होनी चाहिए, ताकि आपका जो मुआलिज है, जो डॉक्टर है, वो आपकी हिस्ट्री को देख के, एक अच्छा डॉक्टर वही होगा जो आपकी हिस्ट्री को देख के आपका इलाज करेगा। फिर ये है कि उसके लिए आपको व्हाट्सएप की ज़रूरत पड़ सकती है, तो उसके लिए नंबर मैं आपको बता देती हूँ। व्हाट्सएप 0300-911-6681 और 0300-333-9378 पे। बिल्कुल जी, ये दो नंबर आप नोट कर लें, स्क्रीन पे भी चल रहे हैं। तो अगर कोई भी तिब्बी मसला है तो आप ज़रूर प्रोग्राम में शामिल हो जाइए। और अगर आपसे आप रिपोर्ट्स वगैरह या कोई मेडिसिन के हवाले से पूछना चाह रहे हैं तो आप व्हाट्सएप नंबर यूज़ करेंगे। जी बिल्कुल, आते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। जिस तरह मैंने कहा कि हम डिफरेंट बीमारियों पे बात करते हैं, तो आज जो सबसे पहला एक क्वेश्चन है डॉक्टर साहब, मरीज़ तो काफ़ी सारी ज़ाहिर है आपके पास आते हैं, डिफरेंट उनके मसाइल होते हैं, लेकिन अक्सर लोग जो हैं वो एच पाइलोरी के बारे में वो कर रहे होते हैं कि जी, शिकायत कर रहे होते हैं कि जी एच पाइलोरी। काफ़ी सारे लोग ये नहीं भी जानते कि ये क्या है, तो थोड़ा सा इस हवाले से बताइए कि एच पाइलोरी क्या है। ठीक है, बिल्कुल आपने दुरुस्त बताया कि एच पाइलोरी की शिकायत आजकल हर दूसरे तीसरे बंदे को आ रही है। एच पाइलोरी एक बैक्टीरिया है जिसका नाम है हेलिकोबैक्टर बैक्टीरिया। ये अमूमन गंदे पानी में या आलूदगी वाले खुराक में जो रेडियो पे होती है ना, उसमें पाई जाती है, और ये हमारे मैदे में और हमारे इंटेस्टाइन्स में जाके रिहाइश पजीर हो जाती है। तो हमें तो पता नहीं चलता कि जब तक इस बैक्टीरिया ने कोई नुकसान ना किया हो। तो जब वक्त के साथ साथ ये हमारे
जिस्म के अंदर रिहाइश पजीर हुआ होता है, तो उस दौरान ये हमारे जो मैदे का जो म्यूकस लाइनिंग है, जो म्यूकस मेम्ब्रेन है, उसको ये खाने लग जाता है। अच्छा। तो जब वो इस म्यूकस मेम्ब्रेन को खाने लग जाता है तो इस दौरान जो हमारे मैदे की अपनी जो तेज़ाबियत है, जो अपना हमारा HCl है, उसी म्यूकस लाइनिंग को वो अल्सर की शक्ल इख्तियार कर देता है। तो एच पाइलूरी मेन वजह है अल्सर्स का। जितने भी स्टमक पेप्टिक अल्सर्स है, इसकी मेन वजह एच पाइलूरी है। 1980s तक डॉक्टर्स और साइंसदान ये समझ रहे थे कि जो स्टमक अल्सर्स है ये किसी मिर्च मसालों वाले खुराक से बन जाता है, लेकिन अभी जब साइंस ने रिसर्च किया और एच पाइलूरी बैक्टीरिया पे इन्होंने अपना रिसर्च किया, तो इन्होंने ये साबित किया कि हर स्टमक अल्सर की वजह एच पाइलूरी है। एच पाइलूरी है, बिल्कुल जी, ठीक, बिल्कुल जी। एच पाइलूरी के हवाले से थोड़ा सा जानना ज़रूरी था कि जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि अक्सर मेरे ख्याल से ज़्यादातर मरीज़ जो हैं वो मैदे के इमराज में मुब्तला होते हैं, और उनमें ज़्यादातर जो ज़्यादा क्रिटिकल मसला होता है वो अल्सर का होता है। तो अल्सर की जो वजह है वो एच पाइलूरी का है, तो इस वजह से ये जानना भी ज़रूरी था। क्या आया डॉक्टर साहब होम्योपैथिक इलाज में एच पाइलूरी का इलाज है, और मतलब कितना शफायाब हो सकता है एक मरीज़ कितने अरसे में? होम्योपैथिक में तो एच पाइलूरी का बिल्कुल इलाज है, लेकिन अगर हम दूसरी तरफ देखें तो दूसरी तरफ वो लोग एंटीबायोटिक्स देते हैं। तो एंटीबायोटिक्स तो वो दे देते हैं, कुछ अरसा पेशेंट इस्तेमाल कर लेता है, लेकिन ये जो बैक्टीरिया है एच पाइलूरी, इसमें इतनी कुव्वत है कि ये उन एंटीबायोटिक्स के खिलाफ कुव्वत अपनी डेवलप कर लेता है, और फिर वो एच पाइलूरी उन एंटीबायोटिक्स से ज़्यादा बेदार हो जाता है। तो फिर उस नतीजे में उस पेशेंट पे एंटीबायोटिक्स करना काम छोड़ देती है। तो इस सूरत में फिर पेशेंट अल्टरनेटिव्स की तरफ जाते हैं। तो जब पेशेंट हमारे पास आते हैं होम्योपैथिक की तरफ, तो पहले महीने में उनको उनके जो सिम्टम्स होते हैं, यानी उनको दर्द होता है, उनको जलन होती है, वो तो पहले महीने में ही ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन रिपोर्ट्स में उनका एच पाइलूरी नेगेटिव करना, उसके लिए पेशेंट को कम से कम 3 माह रेगुलर कंसेक्यूटिवली ट्रीटमेंट लेनी होती है। बिल्कुल जी, मतलब कि 3 माह का अरसा दरकार होता है अल्सर के मरीज़ को ठीक होने में। अगर आप होम्योपैथिक की तरफ आना चाह रहे हैं तो बेहतर यही है, क्योंकि होम्योपैथिक जो मेडिसिन है वो ह्यूमन टेस्टेड हैं, और मतलब उनका जो इलाज है, इलाज हो रहा होता है लोगों का, थोड़ा सा सब्र आजमा होता है, लेकिन जो है वो जड़ से बीमारी को ख़त्म करते हैं और उसके साइड इफ़ेक्ट्स कोई नहीं होते। अच्छा, ये इसमें ख़ास बात है। इसमें मैं बता दूं, सब्र आजमा तो होता है, लेकिन अक्सर लोग कहते हैं ना कि होम्योपैथिक दवाई स्लो काम कर रही है, स्लो असर काम कर रही है, तो इस तरह कोई बात नहीं है। होम्योपैथिक दवाई अगर करेक्ट रेमेडी सेलेक्ट की जाए, अगर एक पेशेंट को आर्सेनिक की ज़रूरत है और अगर उसको आर्सेनिक ही दी जाए, तो कुछ मिनट में वो दवाई अपना काम करना शुरू कर देती है। लेकिन अगर एक डॉक्टर, एक मुअल्लिज डायग्नोसिस सही नहीं कर पा रहा, एक पेशेंट के मर्ज को नहीं समझ पा रहा, तो वो उसको एक दवाई देता है, महीने बाद आता है, उसको फिर कहता है कि क्लेरिफिकेशन ये देता है कि ये होम्योपैथी है, ये स्लो काम करती है। हालांकि वो डॉक्टर गलत है, वो डॉक्टर ने सही दवाई सेलेक्ट नहीं की। अगर डॉक्टर सही दवाई सेलेक्ट करता तो उस पेशेंट को पहले माह में ही कम वक्त में जो है वो इलाज हो जाता और आराम आ जाता। बिल्कुल जी, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। कॉल ड्रॉप हो गई क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो हैं वो कॉल कर रहे होते हैं और डॉक्टर साहब जो अपनी बात कंप्लीट कर देते हैं, तो हमारी कोशिश होती है कि जितनी बातचीत है वो आप तक पहुंच जाए, इसलिए थोड़ा सा वेट करना जो है वो ज़रूरी हो जाता है। खैर, हम एच पाइलूरी के हवाले से बात कर रहे थे, जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि अल्सर का बायस बनता है और इसका जो इलाज है वो होम्योपैथिक में मौजूद है। तो जो भी लोग हैं, और ख़ासकर जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा कि बाहर की जो खुराक होती है, जो हम बाहर की बनी हुई चीज़ें खा रहे होते हैं, जो ओपनली आप देखते हैं सड़कों पे, रेहड़ियों पे मिल रही होती हैं, और उनमें 100 तरह के जरासीम जो हैं वो लगे होते हैं और वही हम इस्तेमाल करते हैं, या फिर आलूदा पानी जो है उससे भी ये एच पाइलूरी जो है वो हो सकती है। तो ज़रूर आप इन चीज़ों को ध्यान में रखा करें। थोड़ा सा घर का खाना जो है, घर की जो बनी हुई चीज़ें हैं वो इस्तेमाल किया कीजिए, जो आपकी सेहत के लिए अच्छी हैं। बिल्कुल जी, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बात कर रहे हैं? मैं औरंगजेब से बात कर रहा हूँ। जी जी, औरंगजेब साहब क्या कहना चाहेंगे? मेरे सिर में दर्द होता है हर वक्त जी।
اگر ڈسپلین کی گولی لوں تو پھر آرام ہو جاتا ہے، تو 24 گھنٹے میں 2 3 4 5 گولیاں استعمال کرنی پڑتی ہیں۔ کس جی چیز میں درد ہوتا ہے؟ سر میں درد رہتا ہے ان کے؟ ٹھیک ہو گیا۔ بلڈ پریشر آپ کا ٹھیک رہتا ہے؟ سب کچھ ٹھیک ہے، تو بالکل ٹھیک۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور باہر جب دھوپ میں نکلتے ہیں تو سر درد میں اضافہ ہو جاتا ہے یا نہیں؟ نہیں، باہر درد میں اضافہ نہیں ہوتا، بس باہر اندر ہی ہو یا باہر ہو یا اندر ہو، جس طرح جو ہو اسی طرح ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور پورے سر میں درد ہوتا ہے آپ کے یا آدھے سر میں؟ آدھے سر میں دائیں طرف۔ دائیں طرف ہوتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ میں آپ کو دوائی کا نام بتا رہا ہوں، وہ استعمال کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ جی بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی اچھا، ان کی کنڈیشن کے مطابق اسپائجیلیا دوائی ان کو لینی چاہیے 30 پوٹنسی میں، اور 5 قطرے صبح اور شام استعمال کرنے چاہیے، انشاءاللہ ان کو افاقہ مل جائے گا۔ اسپائجیریا 30 طاقت میں آپ نے لینی ہے اور 5 قطرے جو ہیں وہ استعمال کرنے ہیں۔ تو بالکل جی، جیسا کہ انہوں نے کہا کہ آدھے سر کا درد یہ بھی ایک بڑا عام سا وہ ہے، بیماری ہے جو ہر دوسرے بندے کو ہو سکتی ہے اور ہوتی ہے۔ اس کے بھی پیچھے کافی سارے ریزن ہیں میرے خیال سے، جس طرح آپ نے کہا کہ دھوپ میں جانے سے یا گرم سر جس کو ہم عام لفظوں میں بولتے ہیں، اس طرح ہونے سے بھی آپ کے آدھے سر کا درد جو ہے وہ ہوتا ہے۔ تو بالکل جی، نیکسٹ ہم کیونکہ بات کر رہے تھے جس طرح ایچ پائلوری کے حوالے سے، تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، کال لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ خبر ہوگا۔ ہیلو السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی کون بات کر رہی ہیں؟ میں لارب بات کر رہی ہوں مانسہرہ سے۔ جی کیا کہنا چاہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرے پتے میں پتھری ہے نا 3 سال سے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، تو اس کے بارے میں کوئی میڈیسن بتا دیں، یا کیونکہ مجھے تو کہا ہوا ہے کہ آپ آپریشن کرواؤ۔ ٹھیک ہے، مجھے بتائیں لیکن کہ یہ کہ میں پتے کی پتری کا کتنا وہ ہے، کتنے mm ہے؟ 10 to 20 stones ہے، small stones۔ اچھا ٹھیک ہو گیا۔ اور آپ کو کچھ سمٹمز ہوتے ہیں؟ آپ کو درد ہوتا ہے یا الٹی آتی ہے آپ کو؟ جی میں جب کھانا کھا لیتی ہوں تو بس میرے دل پہ بوجھ ہوتا ہے، مجھے وامٹنگ جیسی کیفیت ہوتی ہے، بہت تھکان سی ہر وقت فیل کرتی ہوں۔ ٹھیک ہو گیا۔ میں آپ کی ڈیزیز پہ بھی بات کرتا ہوں اور آپ کو دوائی بھی بتاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی بہت ٹھیک ہے، شکریہ۔ تھینک یو۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، گال سٹون، تو گال سٹونز کی جہاں پہ بات آتی ہے پتے کی پتری کی، تو یہاں پہ ایک پریشان کن بات یہ ہے کہ پتے کی پتری کو نکلنے کے لیے کوئی راستہ ہی موجود نہیں ہے۔ اس کو دوائی کے ساتھ کیسے ختم کیا جائے؟ اس کو دوائی کے ساتھ پتے کے اندر ہی ڈیزالو کیا جاتا ہے، جو بڑا پرولونگڈ ایک پروسیس ہوتا ہے، تھوڑا ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے۔ ان کو بالکل سرجری کی طرف نہیں جانا چاہیے، کیونکہ سرجری میں وہ پورا گال بلیڈر اتار دیتے ہیں، جس کی وجہ سے پیشنٹ کو کافی پریشانیاں سامنے آتی ہے، معدے کے مسائل پوری زندگی کے لیے ہو جاتے ہیں۔ بالکل، ان کو میں ایک دوائی بتا دیتا ہوں، فلتوری نام ہے، فلتوری ان کو لینی چاہیے 3x طاقت میں۔ فلتوری یہ جرمنی کی آتی ہے، تو یہ ان کو کم از کم 6 ماہ ریگولر استعمال کرنی چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ان کا جو منتھلی جب یہ اپنے الٹرا ساؤنڈ کریں گے تو ان میں نظر آئے گا کہ ان کا سائز 10 mm سے 9 mm 8 mm اور اس طرح نیچے کی طرف آتا جائے گا۔ بالکل جی، آپ نے یہ فلتوری جو میڈیسن ڈاکٹر صاحب نے بتائی ہے، یہ آپ نے ضرور استعمال کرنی ہے۔ جی ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، میں ٹھیک ٹھاک، تھوڑا سا لاؤڈ بولیے گا۔ جی بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کی تعریف کی، آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے، آپ دوبارہ بھی کال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ ٹائم ہو گیا ایک شارٹ سی بریک کا، ہم بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے، پھر مزید سوالات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گئے تھے ایک شارٹ سی بریک پہ، اور بریک پہ جانے سے پہلے اپنے کافی سارے جو بیماریوں کے حوالے سے ہیں ہم بات چیت کر رہے تھے، تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم میم، کیسی ہیں آپ؟ جی وعلیکم السلام، میں ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے، آپ سنائیے۔ جی الحمدللہ، ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے اور سب شوق سے دیکھتے ہیں، ڈاکٹر صاحب بہت اچھی ٹپس بھی دیتے ہیں۔ مجھے کائنڈلی ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی۔ جی
جی مجھے پوچھنا تھا فیٹی لیور کے بارے میں. فیٹی لیور کے لیے کوئی میڈیسن ہوتی ہے, کوئی ایکسرسائزز ہوتی ہیں, پرہیز ہوتا ہے, یا اس کے لیے کیا کرنا چاہیے فیٹی ٹھیک ہے. کے لیے؟ ٹھیک ہے, اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. فیٹی لیور ٹھیک کے ہے. حوالے سے فیٹی لیور کی شکایت بھی بہت زیادہ سامنے آ رہی ہے نا. اگر ہم کسی اور مقصد کے لیے الٹرا ساؤنڈ کرنے چلے جائیں تو ادھر ہمارا ڈائگنوز ہو جاتا ہے فیٹی لیور. تو فیٹی لیور جس طرح نام سے ہی پتہ چلتا ہے کہ لیور کے اوپر فیٹس آ جاتے ہیں. تو ظاہر ہے اگر ہماری خوراک ایسی ہوگی, ہماری خوراک فیٹی ہوگی اور ہماری فزیکل ایکٹیویٹیز نہیں ہوگی تو وہی فیٹس ہمارے جسم میں جا کے ڈپازٹ ہو رہا ہوتا ہے. یہی فیٹس اسی طرح ہمارے گردوں کے اوپر اور ہمارے لیور کے اوپر بھی جا کے ڈپازٹ ہو جاتا ہے. لیکن جب ہمارے لیور کے اوپر فیٹس ڈپازٹ ہوتے ہیں تو اس میں پھر فیٹی انفلٹریشن ہوتی ہے جس کے نتیجے میں لیور کو نقصان پہنچتا ہے. تو انہوں نے بڑا اچھا سوال پوچھا کہ ہمیں کیا اس طرح ایکسرسائز کرنی چاہیے. تو بالکل ان کو ایکسرسائز کرنی چاہیے, ان کو اپنے باڈی فیٹس ختم کرنے چاہیے. اگر جسم کے باڈی فیٹس ختم ہوتے جائیں گے ایکسرسائز کے ساتھ, ہم تھوڑا بھاگ دوڑ لگائیں گے, تھوڑا پسینہ بہائیں گے, تو اس نتیجے میں جس طرح ہمارے جسم سے فیٹس ختم ہو رہے ہیں اسی طرح ہمارے لیور سے بھی فیٹس ختم ہوں گے. اور اگر ہمارے کسی اور آرگن پہ فیٹس جم گئے ہیں تو وہ بھی ختم ہوتے جائیں گے. ایکسرسائز کرنے سے. بالکل, ان کو دوائی بھی بتا دیتے ہیں. بالکل جی, تو دوائی ان کو بتا دیتے ہیں. کولیسٹرینم ایک دوائی ہے کیوں طاقت میں, اور دوسری دوائی ہے کارڈسمار. کارڈسمار بھی فیٹی لیور کی اچھی میڈیسن ہے. تو یہ بھی کیوں طاقت میں ان کو لینی چاہیے. 10 قطرے صبح, 10 قطرے شام کو, اور ساتھ میں ایکسرسائز بھی جاری رکھیں تو انشاءاللہ 3-4 ماہ میں ان کے لیور سے فیٹ ختم ہو جائے گا. بالکل جی بالکل. ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتا دیجیے کہ ڈیلی ان کو کتنا ٹائم جو ہے اپنا ورک آؤٹ کرنا چاہیے, مطلب ایک ٹائم ہو تاکہ سب کو پتہ ہو. جس طرح انہوں نے کہا کہ فیٹی لیور ہے, اسی طرح آپ نے کہا کہ فیٹس جو ہیں وہ کافی آپ کے جسم کے باقی حصوں کو بھی متاثر کر رہے ہوتے ہیں. تو کتنا مطلب کتنا ٹائم دیکھیں نا, پہلے تو فیٹس پہ بات کر لیں. یہی فیٹس جا کے ہمارے دل کی شریانوں میں بھی ڈپازٹ ہو جاتے ہیں, جس کے نتیجے میں پھر ہمیں کیبج کی طرف یعنی بائی پاس کی طرف جانا پڑتا ہے, اور وہ پھر کیلسیفائی ہو جاتے ہیں چونکہ آرٹریز تو آلریڈی تنگ ہوتی ہیں. تو کم از کم 45 منٹ ان کو ایکسرسائز کرنا چاہیے. ایکسرسائز سے ہمارا کیا مراد ہے؟ ہم دیکھتے ہیں نا کہ پیشنٹ آ کے کہتے ہیں کہ میں 1 گھنٹہ واک کر لیتا ہوں. تو صرف واک کرنے سے تو نہیں ہوتا, ہمیں تھوڑی ایگزرشن کرنی چاہیے, یعنی ہمیں تھوڑا پسینہ بہانا چاہیے. یعنی جسم کو تھکائے تھوڑا سا, جسم کو ہمیں تھکانا چاہیے. جتنا ہم جسم کو تھکائیں گے اتنی ہماری ہیلتھ بھی اچھی رہے گی, ہماری امیونٹی بھی اچھی رہے گی, اور ہمارا وزن بھی کم ہوگا. بالکل جی, فیٹس آپ کے کم ہو جائیں گے. خیر جی, ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. جی ہمارے کالر جو ہے ظاہرہ جی کافی ٹائم سے ویٹ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ جس مقصد کے لیے سوال کیا جاتا ہے وہ بات کمپلیٹ ہو جاتی ہے تاکہ مکمل بات آپ تک پہنچے. اور جس طرح ہم بات کر رہے تھے ایچ پائلوری کے حوالے سے, اسی طرح ایک اور بیماری جو عموماً لوگوں میں ہوتی ہے اور لوگ تھوڑا کتراتے بھی ہیں اس حوالے سے, میں بات کروں گی کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے وکیل اور اپنے ڈاکٹر سے آپ کچھ بھی مت چھپائیں. تو یہ ایک ایسا پرابلم ہے, ایسی بیماری ہے کہ کافی سارے لوگ جو ہیں اس پہ پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. خیر جی, میں بات کر رہی ہوں بیماری ہے بواسیر, جسے پائلز بھی کہتے ہیں. کیا آیا ڈاکٹر صاحب اس کے پیچھے بھی کافی ساری وجوہات ہو سکتی ہیں؟ اور پھر دوسرا یہ کہ جیسے ہومیوپیتھک کی بات ہو رہی ہے, تو ہومیوپیتھک علاج میں سرجری کیے بغیر کیا اس کا علاج میڈیسن سے صرف ممکن ہے؟ دیکھیں جی, بواسیر کی جس طرح آپ نے بتایا نا کہ لوگ اس ڈیزیز کو چھپاتے ہیں, لوگ بتاتے نہیں ہیں, لیکن یہ ایک ایسی بیماری ہے ہم اپنے پریکٹس میں دیکھ رہے ہیں کہ کافی سارے لوگ اس کا شکار ہیں. اور اس کی مین وجہ ہی یہی ہے کہ ہماری جو سیڈنٹری لائف ہے, یعنی ایک آفس ورکنگ مین ہے وہ 10 گھنٹے 12 گھنٹے کرسی پہ بیٹھ کے گزار رہا ہے, تو زیادہ بیٹھنا بھی اس کی وجہ ثابت ہو جاتی ہے. دوسری بڑی وجہ اس کی کانسٹیپیشن. ہم اگر اپنے قبض کو کنٹرول نہیں رکھتے, اور ایک انسان ہے اس کو کرونک کانسٹیپیشن ہے یعنی کافی عرصے سے قبض کی شکایت ہے اور وہ اس کا کوئی علاج نہیں کروا رہا, تو اس نتیجے میں بھی اس کو بواسیر کی شکایت بن جاتی ہے. دوسری بات آ گئی ہے اس کے علاج کی, تو اس کے علاج کے لیے تو ایلوپیتھک سائڈ میں وہ صرف سرجری ریکمنڈ کرتے ہیں, اور سرجری کے باوجود پھر وہ ہمارے پاس آتے ہیں کیونکہ وہ
ان کی وہ مسئلہ جو ہے وہ دوبارہ شروع ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے کہ جس طرح آپ ایلوپیتھی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ وہ صرف سرجری کرتے ہیں لیکن پھر بھی وہ مرض جو ہے مکمل ختم نہیں ہوتا، ہومیوپیتھک میں اس کا علاج موجود ہے، اور آیا کیا ایسا علاج ہو سکتا ہے جس سے ہمیشہ کے لیے اس بیماری سے چھٹکارا ہو؟ بالکل 100% ہومیوپیتھک میں بواسیر کا 100% علاج موجود ہے۔ میں نے خود اپنے والد صاحب کے پریکٹس میں بھی اور اپنے پریکٹس میں بھی ہم نے آج تک کوئی ایسا بواسیر کا کیس نہیں دیکھا جو ٹھیک نہ ہوا ہو۔ ہومیوپیتھک میں اتنا اطمینان والا اس کا علاج ہے، اور لوگوں کو اس کو اگر کسی مریض کو یہ تکلیف ہے تو اس کو ڈاکٹر سے نہیں چھپانا چاہیے، بالکل کیونکہ یہ انسان کی کافی ساری روٹین جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ بالکل جی، ایک چھوٹی سے بیماری سے بہت بڑے بڑے مسائل جو ہیں وہ پیدا ہو سکتے ہیں اگر آپ اس کو اگنور کریں گے یا آپ اسے چھپائیں گے۔ خیر جی، کالر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جناب؟ جی ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر ہے۔ کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی ہری پور سے بات کر رہا ہوں، فیض اللہ خان بات کر رہا ہوں۔ جی جی، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی سوریاسس کے بارے میں پتہ کرنا چاہتا ہوں۔ پہلے تو وہ ڈاکٹر صاحب تھے خانزادہ صاحب نا، جی جی تو خانزادہ صاحب تو ابھی میرے خیال میں وہ نہیں ہے۔ جی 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 تو ابھی پہلے میں ان سے دوائی لے کر آیا تھا، ٹھیک ہے، اچھا لیکن انہوں نے دوائی مجھے دے دی تھی، میرا نام فیض اللہ خان تھا، تو انہوں نے فیصل نام کے نام پہ دے دی ہے، اور مجھے کچھ اس نے زیادہ ہی پریشان کر دیا، پھر میں نے دوائی چھوڑ دی ہے۔ ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہو گیا۔ آپ اپنا کارڈ نمبر جو ہے وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ سینڈ کر دیں، ہمارا سٹاف اس کی کریکشن کر لے گا اور آپ کو کنفرم بھی کر دے گا کہ آیا آپ کو غلط بندے کی دوائی تو نہیں ملی۔ ٹھیک ہو گیا؟ بالکل جی، آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ان کی بیماری پہ بھی بات کر لیتے ہیں۔ اچھا، سوریاسس کی انہوں نے بات کی نا، تو سوریاسس کے ہمارے پاس جتنے بھی کیسز ہیں، آج بھی ہم نے 5-6 کیسز سوریاسس کے دیکھیں جو ہمارے پاس آلریڈی انڈر ٹریٹمنٹ ہے، اور الحمدللہ 100% ٹھیک ہو جاتے ہیں سوریاسس کے پیشنٹس۔ سوریاسس ایک آٹو امیون ڈیزیز ہے، یعنی ہمارا جو امیون سسٹم ہے وہ سکن کے خلاف لڑائی کرنا شروع کر دیتا ہے، تو اس صورت میں ایلوپیتھک سائٹ پہ وہ امیونو سپریسنٹس دیتے ہیں، یعنی اسٹیرائڈز والی دوائی دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں اس مریض کو سکن تو وقتی طور پہ ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن ان کو 10 قسم کی اور پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہے۔ تو ہومیوپیتھک میں سوریاسس کا بالکل علاج ہے۔ ہمارے یوٹیوب چینل پہ کافی سارے ہم نے سکسیس سٹوریز جو ہماری ہیں، جو پیشنٹس خاص کر وہ مریض ہیں، وہ امراض جو لاعلاج تصور کیے جاتے ہیں اس سائٹ پہ، ہم ایسے امراض کو ٹھیک کر کے ان پیشنٹس کا پھر انٹرویو لیتے ہیں، اور اس انٹرویو کو ہم اپنے یوٹیوب چینل پہ پوسٹ کر دیتے ہیں تاکہ لوگوں میں اویئرنیس ہو، تاکہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ میری بیماری لا علاج ہے۔ بالکل بالکل جی، اور خیر آپ واٹس ایپ پہ اپنی رپورٹس، ٹیسٹ یا پھر میڈیسن کے حوالے سے پوچھنا ہو تو آپ شامل ہو سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ تو واٹس ایپ نمبر 0300-911-6681 اور دوسرا نمبر ہے جی 0300-333-9378۔ تو اسکرین پہ بھی نمبر چل رہا ہے۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں کوٹلی سے کشمیر سے جاوید بول رہا ہوں۔ جی جی جاوید جی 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 جاوید صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ سر مجھے سانس کی پرابلم ہے، سانس میری بہت پھولتی ہے۔ سانس کی؟ ہاں اچھا، چلنے میں بہت دقت ہوتی ہے، تھوڑا سا تیز چلوں نا تو پھر میری سانس بہت پھول جاتی ہے۔ آپ کی عمر کتنی ہے؟ میری عمر 55 سال ہے۔ اچھا 55 سال۔ آپ کو دل کی کوئی شکایت تو نہیں ہے؟ جی دل کی شکایت تو نہیں ہے آپ کو؟ ہمارے ہاں موروثی ہے پرابلم۔ موروثی ہے آپ کو، ٹھیک ہے، آپ مطلب انہیریٹنس میں استھمیٹک ہیں آپ؟ جی ٹھیک ہو گیا، مطلب خاندان کی طرف سے خاندانی جو آپ کی بیماری ہے وہ ہارٹ کی ہے؟ جی جی بالکل ہے۔ تو آپ نے اپنے ٹیسٹ وغیرہ یا وہ کروائے ہیں؟ کوئی ایسا ہارٹ کا مسئلہ آپ کو ہوا ہے؟ نہیں فی الحال تو مجھے کبھی نہیں ہوا، ابھی تک نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ تو کتنے عرصے سے آپ کا یہ سانس کا مسئلہ ہو رہا ہے؟ ایسا تو بہت اچھے سے چل رہا ہے میرے ساتھ۔ ٹھیک ہے، اور جسم میں آپ کے سوجن تو نہیں ہے، پیروں میں سوجن تو نہیں آ جاتی آپ؟ نہیں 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 بالکل نارمل ہو۔ ٹھیک ہو گیا، آپ کو ہم دوائی بتاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ کال کرنے کے لیے جی۔ اچھا، سانس کا پھولنا یا سانس کا چڑھنا، یہ ایز اے پرائمریلی یعنی بذات خود
बहुत रेयरली सामने आती है, यानी फेफड़ों की बीमारी हो गई या अस्थमा हो गया। अक्सर अमूमन ये किसी दूसरी बीमारी के साथ सेकेंडरी सिम्टम्स के उसमें नजर आती है, यानी अगर किसी को दिल का मसला है तो उसको तब भी भी ये सांस का मसला हो सकता या है। किसी को गुर्दों की शिकायत है तो उनको भी होता है, या किसी को लिवर में स्क्लेरोसिस है तो उनको भी सामने नजर आता है। लेकिन इनको हम दवाई बता देते हैं तो इंशाल्लाह इनको काफ़ी आराम आएगा। कार्बोवेज दवाई है जिसका एक्शन लंग्स पे है, तो इंशाल्लाह जब ये 30 ताकत में इस्तेमाल करेंगे, 5 कतरे सुबह और 5 कतरे रात को, तो इंशाल्लाह सांस की तकलीफ ख़त्म हो जाएगी। बिल्कुल बिल्कुल जी। डॉक्टर साहब ने सांस फूलने के हवाले से भी थोड़ा सा आपको गाइड किया है कि उसके पीछे भी काफ़ी सारी वजूहात हो सकती हैं, काफ़ी बीमारियों की वजह हो सकती है। खैर जी, कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? जी मैं अब्दाबाद से गुलफराज जी बात कर रही हूँ। जी जी, क्या कहना चाहेंगी? जी मैंने डॉक्टर साहब से बात करनी है। जी कीजिए। जी मैंने अपने हस्बैंड के बारे में बात करनी है कि उनको हर हफ्ते में जब तक एक दफ़ा वॉमिटिंग ना हो, उनके मैदे में प्रॉब्लम रहते हैं। ठीक हो गया। दर्द होता है उनको मैदे में? जी महीने में एक आध दफ़ा दर्द भी होता है और कभी मोशन हो जाते हैं और कभी वॉमिटिंग हो जाती है ना। ठीक हो गया, ठीक हो गया। ठीक है, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपको बताते हैं जी। ठीक हो गया। इन्होंने जो अलामात बताए ना, वो किसी अल्सर, पेप्टिक अल्सर की तरफ हमें मतलब इशारा देती है, तो इनको ज़रा अपना चेकअप करवाना चाहिए। चेकअप के लिए इनको आना चाहिए। अगर कोई इस तरह का मसला हो तो वो वक्त पे कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि स्टमक अल्सर या पेप्टिक अल्सर किसी भी वक्त कैंसर की शक्ल इख्तियार कर सकता है। तो इसलिए इनको अपनी बीमारी संजीदगी से लेनी चाहिए, क्योंकि इनको उल्टी भी होती है ना। बिल्कुल। तो फिलहाल इनकी उल्टी के लिए इनको दवाई बता देते हैं। इपिकाक दवाई है, इपिकाक इनको लेनी चाहिए 30 ताकत में। और फिर अगर इनके मैदे में कोई मसला हो, कोई अल्सर हो या एच पाइलूरी हो, तो उसके लिए इनको कंसल्ट करना चाहिए किसी अच्छे होम्योपैथिक डॉक्टर के पास। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल जी। आप को डॉक्टर साहब ने बता दिया कि आप सबसे पहले अपने टेस्ट जो हैं वो कंप्लीट करवा लीजिए, और उसके बाद अगर ज़्यादा मतलब आप ज़ाहिर अच्छा इलाज जो आप चाह रहे हैं, तो हमारा सजेशन आपको यही होगा कि आप होम्योपैथिक साइट पे आएँ और आप डॉक्टर साहब से रब्ता आपने किया है, लेकिन आप व्हाट्सएप पे उनको रिपोर्ट्स भी सेंड कर सकते हैं, या फिर अगर हो सके तो आप विज़िट कर सकते हैं। इस्लामाबाद में डॉक्टर साहब का क्लिनिक है, वहाँ पे आप आ सकते हैं। पैरागॉन सेंटर G9 मरकज़ में डॉक्टर साहब का क्लिनिक है, तो ज़रूर आप विज़िट कर सकते हैं। जैसे कि डॉक्टर साहब ने कहा कि ये बीमारी जो है थोड़ा सा आपको मुश्किल की तरफ ले जा सकती है अगर बर वक्त आपने इसका इलाज ना किया। खैर जी, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी मोहम्मद रियासत बात कर रहा हूँ। जी जी, रियासत साहब क्या कहना चाहेंगे? ये मेरा आधा पाँव जो है इसमें दर्द होता है ना, चलो कोई ठंडा ठंडा या कोई डॉक्टर शक्कर दिखा आगे तो वो दर्द इतना करता है। आधे पाँव में? जी पाँव में। पाँव में? घुटने से नीचे के घुटने से ऊपर भी दर्द होता है? नहीं नहीं, गिट्टे को आगे। ठीक, टखने से? जी जी, ठीक है, ठीक है। ठीक हो गया। डॉक्टर साहब आपको बताते हैं, टखने से नीचे नीचे जो पाँव का हिस्सा है। इनको यूरिक एसिड अपना चेक करवाना चाहिए, गोश्त से इनको परहेज करना चाहिए। दवाई इनको बता देते हैं वक्ती आराम के लिए। ठीक है। आर्टिका यूरेंस, ठीक है, आर्टिका यूरेंस दवाई है 30 ताकत में, 5-5 कतरे लेने चाहिए 3 वक्त। ठीक है जी, आपको डॉक्टर साहब ने दवा बता दी है, और आपने अपना यूरिक एसिड जो है वो भी चेक करवाना है। खैर जी, मज़ीद भी हम कॉल्स लेंगे, बातचीत करेंगे मुख्तलिफ बीमारियों के हवाले से। टाइम हो गया यहाँ पे ब्रेक का, ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे तो यहीं से सिलसिले का आगाज़ करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गए थे एक छोटी सी शॉर्ट सी ब्रेक पे, और ब्रेक पे जाने से पहले हमारे कॉलर भी हमारे साथ प्रोग्राम में शिरकत कर चुके हैं, और काफ़ी सारे लोग जो हैं वो कोशिश कर रहे होंगे कि प्रोग्राम में शामिल हों। तो ज़रूर जी, आप प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। अपना कोई भी तिबी मसला है तो आप डिस्कस कर सकते हैं, डॉक्टर साहब मौजूद हैं। तो जैसा कि हम मुख्तलिफ छोटी छोटी जो बीमारियाँ हैं उन हवाले से भी बातचीत साथ साथ कर रहे होते हैं, या फिर हमारे कॉलर जब हमारे साथ बात कर रहे होते हैं तो उनके जो मसाइल होते हैं उनको भी हम साथ जो है इस प्रोग्राम में लेके चलते हैं साथ, ताकि कुछ और मज़ीद मालूमात उन बीमारियों के हवाले से आप तक पहुँचे।
تو بالکل جی جیسے کہ ابھی ہمارے ایک کالر تھے، انہوں نے پاؤں کے حوالے سے بتایا کہ جی ٹخنے کے نیچے جو میرے پاؤں کا حصہ ہے اس میں اکثر درد رہتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب اکثر لوگ شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے پاؤں کی ایڑیاں بہت درد کرتی ہیں، اور یہ مسئلہ بھی ہوتا ہے کہ پاؤں کی ایڑی کی ہڈی بڑھ جانا یا کچھ اس طرح کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو اس کے پیچھے کیا وجوہات ہیں؟ اس کا جواب آپ سے ہم لیں گے. کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. جی میں منیبہ بات کر رہی ہوں جی خان سے. جی منیبہ، کیا کہنا چاہیں گی؟ جی میرا بیٹا ہے چھوٹا، اس کے بارے میں میں نے بات کرنی تھی. 5.25 ماہ. 5.25 ماہ کے؟ جی. اچھا جی. اس کو نا پیدائشی وامٹنگ ہے بہت زیادہ. اچھا. اس کا ویٹ بھی اتنا نہیں بڑھ رہا، اور اس کا ہم نے الٹرا ساؤنڈ بھی کروایا ہے، ایبڈومینل الٹرا ساؤنڈ. وہ بھی کلیئر ہے، ڈاکٹرز کہتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس کی نا الٹیاں جو ہے نا نہیں رک رہی، جس کی وجہ سے اس کا ویٹ بھی بہت کم ہے، بہت ویک ہے. ٹھیک میں ہے. نے ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی. جی ڈاکٹر صاحب آپ کو جواب دیتے ہیں. آپ پروگرام دیکھتے رہیے. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی ٹھیک ہو گیا. تھینک یو. چونکہ چھوٹا بچہ ہے، 5 ماہ اس کی عمر ہے، انفنٹائل ہے، تو بہت احتیاط سے ان بچوں کو ہم دوائی سلیکٹ کرتے ہیں. تو ان کو ایپیکاک دوائی دینی چاہیے 200 پوٹنسی میں، 200 طاقت میں دینی چاہیے، اور ہفتے میں 2 ڈوز دینی چاہیے. یعنی 1 ڈوز آج دے دی، 1 ڈوز 3 دن بعد. تو انشاءاللہ ان کی یہ تکلیف بچے کی ختم ہو جائے گی. بالکل جی. آپ نے دوا نوٹ کر لی ہوگی، اور اگر آپ نے دوا نوٹ نہیں کی ڈاکٹر صاحب سے آپ دوبارہ بھی پوچھ سکتے ہیں. واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ چل رہا ہوتا ہے، آپ نوٹ کر لیجیے گا. خیر جی، ہم پاؤں کے حوالے سے بات کر رہے تھے، پاؤں کی ایڑیوں کے حوالے سے، کہ اکثر لوگ شکایت کرتے ہیں، خاص کر خواتین اس چیز کا شکایت کرتی ہیں کہ جی ہمارے پاؤں کی ایڑیوں میں بہت درد ہوتا ہے. اور پھر اسی طرح کا ایک اور مسئلہ کہ پاؤں کی ایڑی کی ہڈی بڑھ جاتی ہے، یا کچھ اس طرح کے کچھ پرابلم. بالکل اس طرح کے پرابلمز آج کل ہیں. یہ عورتوں میں اس وجہ سے یہ شکایت سامنے آتی ہے کہ عورت زیادہ تر کچن میں کام کر رہی ہوتی ہے نا، تو وہ کھڑی ہوتی ہے. تو پھر جب ہم گھر میں ہوتے ہیں تو ہم شوز بھی صحیح نہیں پہنتے، ہم فلیٹ شوز اکثر پہن رہے ہوتے ہیں. اس کی شکایت زیادہ تر جو ٹریفک وارڈنز ہوتے ہیں، جن کا کام ہوتا ہے کھڑا ہونا، وہ دن کے 10-12 گھنٹے ان کی کھڑے ہونے کی جاب ہوتی ہے، تو ان میں بھی یہ شکایت سامنے نظر آتی ہے. اس کے احتیاط ہمیں کرنا چاہیے. ہمیں فلیٹ فٹ شوز نہیں پہننے چاہیے، یعنی وہ جوتے ہمیں نہیں پہننے چاہیے جس کی سول بالکل فلیٹ ہو. ہمارا پاؤں ہمیشہ اسی طرح توڑا رہنا ہونا چاہیے. کم از کم 1/2 انچ یا 1 انچ کی سول ہمارے شوز کی ہونی چاہیے. جب ہمارے شوز کی سول ہوگی تو جو ہمارا وزن ہے جو صرف ایڑی پہ آ رہا ہے، اس کا ویٹ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے، پنجے کے اوپر آ جاتا ہے. تو اگر ہم احتیاط نہیں کرتے اور اس مرض کو یا اس تکلیف کو ہم اگنور کرتے جاتے ہیں، تو اس نتیجے میں پھر جو آپ بتا رہی ہیں کہ ایڑ کی ہڈی کا بڑھ جانا، اسے پھر ہم ایگزوسٹوسس کہتے ہیں یا کیلسیفائڈ اسپر بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہڈیوں میں اللہ نے ایک اس طرح کی چیز پیدا کی ہے کہ اگر ہم ایک ہڈی پہ زیادہ دباؤ ڈالتے ہیں، زیادہ وزن اس پہ بار بار ڈالتے ہیں، تو اس نتیجے میں وہ ہڈی جو ہے وہ تھوڑی سی اپنی چونچ نکالنا شروع کر دیتا ہے، یعنی اسپر نکالنا شروع کر دیتا ہے. تو جب وہ ہو جاتا ہے تو اس میں پھر پیشنٹ چلنے پھرنے سے قاصر ہو جاتا ہے. بالکل. اس کا بھی علاج ہے، ہومیوپیتھک میں اس کا علاج موجود ہے. اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے آپ کے ساتھ تو آپ ضرور جو ہے وزٹ کر سکتے ہیں کلینک پہ بھی، اور واٹس ایپ پہ بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں. خیر جی، ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ اینی وسیم بات کر رہی ہوں راولپنڈی سے. جی کیا کہنا چاہیں گی؟ میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ مجھے 12 سال ہو گئے، میری شادی کو 12 سال ہو گئے، اور میرا بیٹا ہوا تھا تو تب سے مجھے اس کے بعد سے مائیگرین کا ایشو ہے. میں نے کافی دوائیاں بھی لی ہیں اور علاج کروایا، لیکن مائیگرین میرا ٹھیک نہیں ہوتا. تو اس کے بارے میں اگر ڈاکٹر صاحب کچھ بتا دیں. جی ضرور، آپ کو ڈاکٹر صاحب بتاتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مائیگرین کے حوالے سے انہوں نے پوچھا. اچھا، انہوں نے بتایا نا کہ ان کا بچہ ہے 12 سال کا ہے. جی وہ کہہ رہی تھی جب وہ پیدا ہوا تو اس تب سے اب تک جو ہے مجھے مائیگرین کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہو گیا. انہوں نے لازمی سی ٹی اسکین اپنا کروایا ہوگا، چونکہ راولپنڈی سے یہ بات کر رہے ہیں. اور جتنے بھی یہ کرونک مائیگرین کے کیسز ہیں، یعنی مائیگرین جو کافی پرانا ہو چکا ہے، جس میں پھر پیناڈول جیسی دوائیاں کام کرنا بھی چھوڑ دیتی ہیں، تو یہ ایک سنجیدہ علامت ہوتی ہے. اس کو
इजी नहीं लेना चाहिए। तो इन्होंने अगर अपना CT स्कैन कराया है सर का तो वो हमें भेज दें और इनको विजिट करना चाहिए ताकि हम इनका साइनस प्रॉपर चेक कर सकें, इनके जो CT स्कैन्स हैं वो स्टडी कर सकें और इनकी अलामात लेके इनको फिर सही दवाई तजवीज़ कर दें। बिल्कुल जी, डॉक्टर साहब ने कहा कि आपको विज़िट करना बड़ा ज़रूरी है, आप ज़रूर विज़िट कीजिए ताकि मुकम्मल जो है तफसीलन आपको इलाज के बारे में आगाह किया जा सके। तो बिल्कुल जी, एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी कौन बात कर रहे हैं? मोहम्मद असलम बात कर रहा हूँ जी, इस्लामाबाद से। जी जी, क्या कहना चाहेंगे? मेरी वाइफ को प्रॉब्लम है जी, वो नमाज के लिए वजू बनाती है, हाथ धोती है, मुंह धोती है तो उनको खांसी शुरू हो जाती है। अच्छा, बहुत शदीद किस्म की। दोबारा बताएं। दोबारा से अगर आप अपनी बात दोबारा से दोहरा दें तो आवाज़ हमें क्लियर नहीं पहुंच रही है। मेरी वाइफ को प्रॉब्लम है जी, वो अगर पानी में हाथ मारे ना, बर्तन धोए या कपड़े धोए या जी वजू बनाए नमाज के लिए, जी जी, उनको खांसी शुरू हो जाती है शदीद किस्म की। अच्छा, खांसी शुरू हो जाती है? जी जी, खांसी शुरू हो जाती है पानी का जब इस्तेमाल होता है। ठीक हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको बताते हैं। ठीक हो गया। इनको ये शायद कोई एलर्जी हो, एलर्जिक इनकी जो अलामात ये बता रहे हैं ना, किसी चीज़ से एनवायरमेंटल एलर्जी इनको है। वो उनका कहना है कि जब बर्तन धो रहे होते हैं या कपड़े धो रहे हैं, यानी कि पानी जब भी वो इस्तेमाल होता है तो उनको ये प्रॉब्लम हो जाता है, खांसी शुरू हो जाती है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। इनको दवाई बता देते हैं। इनकी दवाई है ब्रायूनिया। ब्रायूनिया इनको 30 ताकत में लेनी चाहिए। एक हफ्ता इस्तेमाल करें, 5 कतरे सुबह, दोपहर और शाम को, तो इंशाल्लाह इनकी ये खांसी की तकलीफ दोबारा नहीं आएगी। सही जी, आप दवा का नाम जो है वो नोट कर लें और बिल्कुल जी आप ये इस्तेमाल कीजिए, ज़रूर अफाका होगा इंशाल्लाह आपको। खैर जी, क्योंकि प्रोग्राम का टाइम बहुत कम रह गया है तो जाते जाते एक और क्वेश्चन जहन में आ रहा है डॉक्टर साहब, जैसे दर्द अर्कुन निसा, इसके हवाले से। बिल्कुल जी, दर्द शियाटिका जिसको कहा जाता है, इस हवाले से थोड़ा सा बताइए। ठीक है, हाँ बिल्कुल, शियाटिका और अर्कुन निसा जिसे कहा जाता है, ये शिकायत भी बहुत आम आ रही है ना। तो इसकी वजूहात तो काफ़ी सारी हैं, लेकिन इसकी जो 2-3 वजूहात हैं उनमें से हमारा जो हमारे पैर में जो एक नर्व गया हुआ है उसको हम शियाटिक नर्व कहते हैं। शियाटिक नर्व, हाँ, शियाटिक नर्व। इस नर्व का जो रूट है वो हमारे कमर की रीढ़ की हड्डी के साथ लगा हुआ है। तो अगर हमारा डिस्क स्लिप हो जाए, नीचे वाला L5 या L6 डिस्क अगर हमारा स्लिप हो जाए तो उस नतीजे में उस शियाटिक नर्व रूट पे कंप्रेशन पड़ता है, जिसके नतीजे में फिर पेशेंट को दर्द होता है, चलने फिरने में भी दर्द होता है और एक इलेक्ट्रिकल पेन उनके पाँव में रेडिएट होती रहती है। इसकी दूसरी वजह अगर पट्टे की कोई तकलीफ आ जाए, कोई मस्कुलर स्पेज़म हो जाए, तो उस नतीजे में जब मसल में इन्फ्लेमेशन होती है, सूजन आती है, तो उस नतीजे में भी शियाटिक नर्व पे कंप्रेशन पड़ता है, यानी उस नर्व पे थोड़ा दबाव आ जाता है, जिसके नतीजे में पेशेंट को शियाटिक पेन होता है। इसी तरह और भी काफ़ी सारी इसके वजह। तो डॉक्टर साहब, ये जिस तरह आपने बताया कि टांग में होता है, इसके अलावा भी और सूरतों में ये नज़र आता है दर्द? क्योंकि अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि जी कोनी से शुरू हो के उंगली तक है, नाखून तक है, या फिर सर से ये चोटी से लेके जो है पाँव तक है, ये भी इसी की इकसाम है? वो अलग है। हमारा जो नर्वस सिस्टम है ना, जो हमारे सर्वाइकल हैं, हमारे सर्वाइकल से नर्व आए हुए हैं हमारे हाथों में, और हमारा जो लुम्बर स्पाइन है, हमारा जो नीचे रीढ़ की हड्डी है, उससे हमारे शियाटिक नर्व डिस्ट्रीब्यूट हुए हैं हमारे दोनों पैरों में, इसलिए हम उसको शियाटिक नर्व कहते हैं उसको। उस शियाटिक नर्व की मोटाई हमारी तकरीबन उंगली जितनी होती है, जो हमारे पूरे पैर में उंगली तक गई हुई है। तो जब हमारे पैर की नर्व में कंप्रेशन होता है तो उसे हम शियाटिका कहते हैं। अगर हमारे ऊपर किसी नर्व पे कंप्रेशन आता है तो उस नतीजे में फिर हमारे हाथों में दर्द फ्लोट कर रहा होता है और उसमें नमनेस होती है और उसी तरह इलेक्ट्रिकल पेन। तो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, जिस तरह शियाटिका का तकलीफ है उसी तरह की तकलीफ हमारे हाथों में भी आ सकती है। बिल्कुल जी। होम्योपैथिक में इसका इलाज बिल्कुल है। हाँ जी, इसमें कितना अरसा लग सकता है कि आया ये मर्ज हमेशा के लिए खत्म हो सकता है? शियाटिका तो एक ऐसा तकलीफ है जो एक खुराक दवाई से भी ठीक हो जाता है होम्योपैथिक में। हम पेशेंट को बाज़ औक़ात
1 cm की पोटेंसी 1 डोज देते हैं और वो ठीक ठाक हो जाता है। बिल्कुल जी, sciatica के जो मरीज़ हैं बिल्कुल वो डॉक्टर साहब से रब्ता कर सकते हैं कि एक मेडिसिन से ये बीमारी जो है आपकी ख़त्म हो उस सकती है। मेडिसिन का नाम भी बता देते जी हैं। बिल्कुल, नाम भी बता जी, दीजिए। जीनीफाइलम दवाई है। ये 6 पोटेंसी में लेनी चाहिए। जिसको भी शियाटिका की तकलीफ हो तो इंशाल्लाह कुछ दिन जब इस्तेमाल करेंगे तो उनकी तकलीफ ख़त्म हो जाएगी। और हाँ, अगर वो शियाटिका का दर्द अगर डिस्क बल्ज की वजह से है जी। तो फिर इनको फ़ौरन डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना चाहिए। बिल्कुल जी। और आपने सुना कि दर्द अर्कुन निसा के हवाले से डॉक्टर साहब ने बताया, जिसे हम आम ज़बान में शियाटिका भी कहते हैं, और इसकी भी जो इकसाम है वो डॉक्टर साहब ने डिस्कस की, वजूहात जो हैं वो भी बताई आपको। तो बिल्कुल जी, एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी, कौन बात कर रहे हैं? जी शहीन बोल रहा हूँ सर। जी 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 जी, सलाम पेश करता हूँ मैं। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या कहना चाहेंगे? जी मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाह रहा हूँ कि मुझे बवासीर है खूनी, मैंने काफी परहेज भी की है और जो है वो उसके बारे में जो है खून बहुत मुझे ज्यादा आता है, काफी मेडिसिन भी मैंने इस्तेमाल किए हैं। ठीक, और आपको कब्ज़ भी होती है? जी कब्ज नहीं होती डॉक्टर साहब मुझे। ठीक, और आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं वैसे तो हूँ बेसिकली चकवाल का हूँ, लेकिन अभी आर्मी में हूँ, बलूचिस्तान से बात कर रहा हूँ। अच्छा, ठीक हो गया। आपको मैं 2 दवाइयाँ बता देता हूँ, ठीक है? जी मैं 2 दवाइयाँ आपको बता रहा हूँ, आप नोट कर लें, वो लिख लें आप, ठीक है? जी जी बता दें मुझे। एक दवाई का नाम है हेमामेलिस। हेमामेलिस क्यों ताकत में लेनी है आपने। दूसरी दवाई का नाम है कॉलनसोनिया। कॉलनसोनिया भी क्यों ताकत में आपने लेनी है। दोनों दवाई इस्तेमाल करें 2 टाइम सुबह शाम, इंशाल्लाह खून आना बंद हो जाएगा और आपको बवासीर की शिकायत में आराम आ जाएगा। जी बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। उम्मीद है कि आपने दवा का नाम भी नोट कर लिया होगा। अगर नहीं हो सका तो आप व्हाट्सएप पे डॉक्टर साहब से फिर रब्ता भी कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं, दवा का नाम भी जान सकते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, क्योंकि हमारे पास एक महदूद सा वक्त होता है जिसमें हम कोशिश करते हैं कि डिफरेंट बीमारियों के हवाले से बातचीत करें। बहुत शुक्रिया, आपने अपनी कीमती आरा से हमें जो है मुस्तफ़ीद किया, और बहुत शुक्रिया आप लोगों का भी कि आप प्रोग्राम में शामिल हुए। मज़ीद इंशाल्लाह हम जो टॉपिक हैं, जो छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हैं, तिबी मसाइल हैं, हम उन्हें लेके आएंगे आपके लिए और इस पे बातचीत भी करेंगे, मेडिसिन के हवाले से भी बातचीत करेंगे। तो तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।